अल्लाह ही है जिसका जिक्र, जिसकी तौहीद, जिसकी मोहब्बत, जिसका इल्म, जिसकी मारिफा हमारे दिलों को, हमारे कल्ब को मुनव्वर करती है. सो दैट्स वाई सूरतुल इखलास इज सूरतुन नूर. और एक आपको एक आई एम नॉट श्योर कि ये हदीस है या आई डोंट थिंक सो. दिस इज आई विल से जस्ट एक सेंटेंस आता है जो कि आपको क्लासिकल स्कॉलर्स की तफसीर में मिलता है, जिसके लिए कहते हैं इन्ना लिकुल्लि शैइन नूर व नूरुल कुरान कुल हुवल्लाहु अहद. कि हर चीज़ के लिए कोई ना कोई नूर होता है, और जो कुरान का नूर है वो सूरतुल इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद है. सो दीज वर द चैप्टर ऑफ द नेम्स ऑफ सूरतुल इखलास. और अल्हम्दुलिल्लाह हर नाम ऐसा है कि जिसके ऊपर आप बहुत तसल्ली से बात कर सकते हैं. बट अगैन ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ टाइम मैंने आपके सामने सिर्फ वो 8 नाम रखे जिनसे मुझे लग रहा था कि ये इंशाल्लाह हमें याद भी रहेंगे, आसान भी हैं और ये रिलेटेबल भी हैं हमारी इस इल्म को इंटरनलाइज करने के लिए. अब हम अगला चैप्टर अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं, और वो अगला चैप्टर है इस सूरत का, सूरतुल इखलास का, शान नज़ूल यानी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड. क्लासिकल स्कॉलर्स को ही अगर आप स्टडी करते हैं तो आपको पता चलता है कि वहाँ पर ही 2 ओपिनियंस मौजूद हैं सूरतुल इखलास के बारे में. माइनर माइनॉरिटी ये कहती है कि सूरतुल इखलास मदनी है, बट अ ग्रैंड मेजॉरिटी ये कहती है क्लासिकल स्कॉलर्स की कि सूरतुल इखलास जो है ये मक्की सूरा है. तो इसीलिए आपको जो है वो ज़्यादातर मुसहफ के अंदर सूरतुल इखलास मक्किया लिखा हुआ मिलता है. anyhow these differences about the revelation of either being मक्की और मदनी ये सब legitimate differences हैं, और इसके ऊपर भी बहुत सफ़ों के सफ़े और किताबों की किताबें लिखी गई हैं. इसके अंदर घबराने की कोई बात नहीं होती है. अभी मैंने आपको बताया जितना हमारा इंशाल्लाह अल्लाह के साथ कनेक्शन और तौहीद का कॉन्सेप्ट खुलता जाएगा, उतना इंशाल्लाह हम अपने अंदर एक ब्रॉड विजन आना महसूस करेंगे और हमारी नैरो माइंडेडनेस ख़त्म होती जाएगी. तो अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाहु अन्हुमा, अब्दुल्ला इब्न मसूद और इनके जो स्टूडेंट्स हैं मुजाहिद और क़तादा, दोनों मुफस्सिर कुरान हैं, इन सब की राय के मुताबिक सूरतुल इखलास मक्की सूरत है. और उसमें वो जो रीज़न देते हैं, द मेजर रीज़न वो ये है कि सूरतुल इखलास का जो फ़्लो है वो उसमें जो राइम है वो मक्की सूरतों वाला है, छोटी सूरतें एंड विद अ ब्यूटीफुल राइम. प्लस सूरत इखलास की आयात छोटी भी हैं और ईमानियात के ऊपर हैं. अगेन दिस इज़ द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द मक्की सूरास. तो ये इस तरह से कहते हैं कि ये मक्की सूरत है. फिर मुख्तलिफ वाक़यात की बेसिस पर जो कि सीरत रसूल के मक्की दौर में वाज़े हुए, उसकी बेसिस पर भी इस सूरत को मक्की सूरत कहा जाता है. जिन स्कॉलर्स की राय है कि ये मक्की सूरत है, उनके मुताबिक ये अर्ली मक्कन इरा में नाजिल हुई, अर्ली मक्कन इरा में. और मुस्नद इमाम अहमद के अंदर आपको एक रिवायत मिलती है जिसका मफहूम ये आता है कि मुशरिकून कॉन्स्टेंटली रसूल अल्लाह से अल्लाह का लीनियज आकर पूछा करते थे. यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत का काम शुरू कर दिया था, इस्लाम फैलना शुरू हो गया था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह का तारुफ या कुरान की आयत पढ़ा करते थे तो ये मुशरिकून फिर आया करते थे रसूल अल्लाह के पास और आपसे अल्लाह का लीनियज पूछते थे कि बताएं ज़रा अल्लाह कौन है, अल्लाह के एंसेस्टर्स कौन हैं. बिकॉज इनको आदत थी ना, इनके अपने जितने बुत थे उनके एंसेस्टर्स थे, उनके नाम थे. और मुशरिकून का मामला यही था कि ये अल्लाह का नाम जानते थे. दैट्स अ ब्यूटीफुल एस्पेक्ट. और इंशाल्लाह हम आज इस चैप्टर को भी, अल्लाह मेरे वक्त में बरकत दे और अल्लाह मुझे जो है वो कंसाइज बात करने की तौफीक दे. मैं चाह रही हूँ कि आज मैं इस चैप्टर को कंप्लीट करूँ. मुशरिकून वर्ड अल्लाह से फेमिलियर थे, मुशरिकून अल्लाह के नाम से अच्छी तरह वाकिफ़ थे. अल्लाह ताला ने फिर जब कुरान नाजिल किया, रसूल अल्लाह को रसूल बनाकर आपको जो है रिसालत दी गई और आपने कुरान की इस तरह से तबलीग शुरू की, तो इनके लिए ये नाम जाना पहचाना था. जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के नाम को इस तरह से वही का हिस्सा बना के तौर पर मेंशन किया, तो जो इन्होंने आकर पूछा कि हमारा जो अल्लाह के बारे में कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट अलग है और आप जो कॉन्सेप्ट बताते हैं वो अलग है. तो हमें आप बताइए ज़रा, ये जो आपका अल्लाह है ये कौन है, इसके एंसेस्टर्स कौन है, इसका लीनिएज क्या है.
ان لوگوں نے جو لفظ اللہ کے بارے میں کانسیپٹس رکھے تھے، ان کے جو پرسیپشنس تھے وہ سیلف کریٹڈ تھے اور بہت ان اپروپریٹ تھے، ویری ان اپروپریٹ. تو جب رسول اللہ ڈسکرائب کیا کرتے تھے، یہ کہا کرتے تھے وی ڈونٹ گیٹ اٹ محمد، ڈیفائن اٹ ان مور ڈیٹیل. ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ تم کس اللہ کی بات کر رہے ہو، بیکاز ہم ایسے اللہ کو نہیں جانتے ہیں. یہ کہا کرتے تھے، جو واقعہ آپ کو اس کے شان نزول میں تفاسیر میں ملتا ہے، یہ آ کر مشرکون اللہ کے رسول سے کہا کرتے تھے من ہوا ربن، کون ہے تمہارا رب؟ صرف لانا ربک، صرف لانا سواد سے لکھتے ہیں، صرف لانا ربک. محمد ذرا ہمیں اپنے یہ رب کی جینیالوجی تو بتاؤ، ذرا اس کا لینیج تو بتاؤ، ذرا اس کی اینسیسٹری تو بتاؤ، گیو سم ڈسکرپشن. اور جب یہ کہتے تھے نا صرف لانا ربک، تو اس کا مطلب ہوتا ہے عربی زبان میں کہ ذرا اپنے رب کی فزیکل کریکٹرسٹکس تو بتاؤ. فزیکلی تمہارا رب کیسا ہے؟ کیا گولڈ سے بنا ہوا ہے؟ کیا چاندی سے بنا ہوا ہے؟ اور کیوں کہا کرتے تھے کیا پتھر سے بنا ہوا ہے؟ نعوذ باللہ. یہ اس طرح کے سوال فزیکل کریکٹرسٹکس کیوں پوچھتے تھے؟ اور کیوں پوچھتے تھے کہ یہ بتاؤ گولڈ کا بنا ہے کہ چاندی کا بنا ہے؟ یہ اس لیے کہتے تھے کہ گولڈ سلور ان کے لیے پریشیس آئٹمس تھے نا، پریشیس میٹلز تھے. اور یہ اپنے جو ان کے خاص گاڈز ہوتے تھے، جو ان کے خاص بت ہوتے تھے، یہ اپنے خاص بتوں کو کسی گولڈ اور سلور سے بنایا کرتے تھے. یعنی جو ان کی گرینڈ آئیڈلز ہوتے تھے ان کو یہ اسی گولڈ سلور سے بناتے تھے. تو رسول اللہ سے بھی کہتے تھے اچھا اگر تمہارا اللہ بھی اتنا گرینڈ ہے تو کس سے بنا ہوا ہے؟ سلور سے بنا ہوا ہے یا گولڈ سے بنا ہوا ہے؟ ہمیں ذرا اللہ کے فزیکل ایٹریبیوٹس بتاؤ. اور ان کے ہاں عرب کے اندر آپ جانتے ہیں کہ لینیج کی بھی بڑی ویلیو ہوتی تھی، حسب نسب کی. بہت زیادہ حسب نسب دیکھا کرتے تھے. ایون نہ صرف انسانوں کا، ان میں اونٹوں کا حسب نسب دیکھا جاتا تھا، گھوڑوں کا حسب نسب دیکھا جاتا تھا. دس از ناٹ دا اینشینٹ کلچر آف عربز، یہ اب بھی ان کے اندر بہت زیادہ ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں نیشنلٹی نہیں دیتے اپنے لوگوں کو وہاں پر کسی کی، بیکاز ان کو اپنے ایک کلچر اور اپنا ایک رچ کلچر اور ایک اپنا لینیج جو ہے اس کو اسٹرانگ رکھنے کا ان کے اندر ایک کلچری جو ہے وہ ایک جینیٹک ایشو چلا آ رہا ہے. تو ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مشرک ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے آپ سے اس طرح کے بہت کراس کوشچنس کیے مکی دور میں. اور پھر اس نے ایک سوال کیا کہ اچھا یہ بتاؤ محمد کہ ہر شے کو اللہ نے پیدا کیا ہے، تو اللہ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ دس از دا کوشچن نا، جو کہ اکثر ہمارے بچے معصومیت میں بھی پوچھتے ہیں، اکثر ہمارے ذہنوں میں بھی آ جاتا ہے. جب ہم کہتے ہیں نا، بعض خواتین سے اگر میں بات کروں، میں کہتی ہوں کہ آپ ایک آیت کو کھول کر بیٹھیں اور دیکھیں، اس میں ترجمہ پڑھیں، اس کی تفسیر پڑھیں اور پھر سوچیں کہ اس کے اندر کتنا کچھ مل رہا ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ پھر ہمارے ذہن میں ایسے ایسے سوال آنے لگ جاتے ہیں کہ جہاں ہمیں کوئی جواب نہیں ملتا، اور اکثر ہم بھی ایسا سوال اپنے ذہن میں کبھی نہ کبھی محسوس کرتے ہیں. تو یہ مشرک آیا اور اس نے اللہ کے رسول سے پوچھا، جس کا مفہوم یہ آتا ہے کہ اس نے کہا کہ ہر شے کو اللہ نے پیدا کیا ہے، یہ بتاؤ محمد کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ تو روایات میں آتا ہے کہ اس سوال کے اوپر، اور یہ جو بیک گراؤنڈ میں کانسٹنٹ مشرکون کے سوال چل رہے تھے، صف لنا ربک صف لنا ربک، اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور یہ سورت الاخلاص مکہ کے ارلی پیریڈ میں نازل کی گئی. یہ اس کا مکی کانٹیکسٹ ہے. جو اس کا مدنی کانٹیکسٹ ہے اس میں بھی ایک ملتی جلتا ہی آپ کو انسیڈنٹ ملتا ہے تفاسیر کے اندر، جس کا میں صرف جسٹ اس وقت رکھ رہی ہوں کہ مدنی دور میں بھی ایک مرتبہ ایک یہودی آپ کے پاس آیا تھا اور اس نے اللہ کے بارے میں آپ سے کچھ ایسے سوال کیے تھے. اور کہا جاتا ہے کہ جو کتابوں میں آپ کو ملتا ہے کہ اس موقع پر آپ نے پھر سورۃ الاخلاص اس کو پڑھ کر سنائی. ان دونوں کو، یا اس طرح سے تمام صورتوں کو جہاں مکی مدنی کا کانسیپٹ آتا ہے، ان دونوں کو ریکنسائل کرنے کا ایک خوبصورت طریقہ خود اسکالرز نے ہی بتا دیا ہے اور ہماری آسانی کر دی ہے. انہوں نے اس کو ایسے ریکنسائل کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ظاہری بات ہے مکی دور میں آئی جو وحی ہوتی تھی، یعنی اب 13 سال مکہ میں جتنی وحی آئی تھی، وہ سب کی سب وحی ایک مصحف میں تو موجود نہیں تھی نا. میں نے آپ کو شاید ان کلاسز میں بتایا یا میں نے اپنے فیس بک اور لائیو سیشنز میں یہ بات ڈسکس کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ قرآن سارے کا سارا لکھ تو لیا گیا تھا، لیکن یہ ڈفرینٹ پیسز پر موجود تھا. کہیں شولڈر بون پر تھا اونٹ کی، کہیں یہ کسی ٹیبلٹ پر تھا، کہیں یہ کسی سلیٹ پر تھا، کہیں یہ کسی لیدر پر تھا، کہیں یہ کسی کپڑے پر لکھا ہوا تھا. تو اسکالرز کہتے ہیں کہ اس مکی اور مدنی کے کانسیپٹ کو ریکنسائل کرنے کا سمپل طریقہ کیا ہے
کہ ہو سکتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تھے اور اس یہودی نے آ کر یہ سوال کیے اور آپ نے اس کے جواب میں سورۃ الاخلاص پڑھی، تو جس مسلمان نے اس وقت اس سورت کو آپ کی زبان سے سنا، وہ نیا مسلمان ہوا تھا، اس نے فرسٹ ٹائم اس پارٹ کو قرآن کے سنا اور اس کی نظر میں یہ اسی وقت نازل ہوئی تھی. سو دس از اے سمپل تھنگ جس کے اوپر کوئی بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کے میرا نہیں خیال ہے کہ اس چیز کو ہم ایشو بنا کر یہ کہیں کہ اب جو ہے وہ ساری حدیث کا کلیکشن ہی نلیفائڈ ہو گیا. یہ بالکل بیکار. اس طرح سے تو آپ پوری اپنی سائنس نلیفائڈ کر دیں نا، بیکاز دیر از نو پوائنٹ. ہر 20 دن کے بعد اپنی ریسرچ بدل دیتے ہیں، ہر سال ان کی نئی ریسرچ آ جاتی ہے. اٹھا کر پھینکے سب لوگ اپنے اپنے لیپ ٹاپس. یہ لیپ ٹاپ کی پوری لائن ہی استعمال نہیں کریں، بیکاز ہر سال نیا لیپ ٹاپ لے کر آ جاتے ہیں. جسٹ تھرو یور آئی فونز ان دا گٹر، بیکاز ہر سال نیا آئی فون لے کر آ جاتے ہیں. سو دا تھنگ از ٹو بی ریئلسٹک، the thing is to be intellectual, and the thing is to go through the logical progression. جس صحابی نے ہو سکتا ہے یہ اس وقت سنی اور انہوں نے کہا کہ سورۃ الاخلاص مدنی ہے، وہ نئے مسلمان ہوئے ہوں، اس سے پہلے ان کے پاس وہ پورشن آف قرآن ابھی ان کے کان سے نہیں گزرا ہو. مسلمان لاجیکل ہوتے ہیں اور مسلمان فوکس کرتے ہیں کہ جو ان کو دیا جا رہا ہے وہ اس پر عمل کرنا شروع کر دیں. تو ہو سکتا ہے دس از اے پاسبلٹی کہ انہوں نے اس کو سنا اور ان کو لگا ہو کہ یہ ابھی نازل ہوئی ہے، اور اسی لیے پھر انہوں نے آگے اپنے اسٹوڈنٹس کو اس طرح بتایا ہو کہ یہ جو ہے سورۃ الاخلاص مدینہ میں نازل ہوئی تھی. بالکل جیسے آپ دیکھیں بعض واقعات آپ کو خود ملتے ہیں جس کی گواہی قرآن دیتا ہے، کہ جیسے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا ہے تو جو سورۃ آل عمران کی آیت نمبر خاص طور پر 144 جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پڑھی تھی، تو حضرت عمر نے کہا تھا کہ مجھے لگ رہا ہے جیسے میں نے یہ آج فرسٹ ٹائم سنی. یہ امپیکٹ تھا نا. تو یہ یہاں پر تو ظاہری بات ہے وہ پہلے سن چکے تھے، لیکن یہ امپیکٹ تھا اس وقت کا. تو اس طرح کی کچھ بھی چیز ہو سکتی ہے کہ جو اس صحابی کے لیے وہ اس وقت کا موقع ایسا ہو کہ ان کو لگا ہو کہ یہ ابھی نازل ہوئی ہے، اور پھر انہوں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو آگے اسی طرح سکھا دیا. سو یہ وہ چیزیں ہیں جس کو ایشو نہیں بنانا چاہیے. ہم نان ایشو چیزوں کو ایشو بناتے ہیں اور میگنیفائڈ ایشو بناتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہم وہ چھوڑ دیتے ہیں جو ہم پر فرض ہے. فرائض کو تھامیں. بعض فقہی ایشوز میں ہم اتنا زیادہ ڈیپلی انوالو ہو جاتے ہیں، ڈیپلی، کہ ہم انہی بحثوں میں الجھے رہتے ہیں اور ہمارے فرائض چھوٹ رہے ہوتے ہیں لٹرلی. آپ کی نجات آپ کے فرائض پر ہو جائے گی انشاءاللہ. اور فقہ کے اندر اگر وہ چاروں سکول میں سے کسی ایک سکول کو آپ فالو کر رہے ہیں تو پلیز پلیز ایسی صورتحال میں آپ ایمان رکھیں کہ اللہ آپ کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے گا انشاءاللہ. جتنا آپ کے علم میں تھا آپ نے اس کے مطابق اپنے فرض کو نبھایا، اپنے فرض میں کوتاہی نہیں کی، اللہ آپ کے علم کے مطابق آپ کے ساتھ معاملہ کرے گا. We need this broad mindedness right now in this nation. تو سورۃ الاخلاص کو اس نیت سے پڑھیں گے کہ اللہ ہمیں دوبارہ سے توحید کا ایک نیا جذبہ دے، ہمیں نئی ایکنالجمنٹ دے، ہمیں کمپریہنسو علم دے. اور میں آپ کو حقیقتاً بتا رہی ہوں، پریکٹیکل نوٹ پر بتا رہی ہوں. آپ کو شاید یہ بات معلوم ہوگی کہ آج سے تقریباً 4-5 سال پہلے تک یہی کہا جاتا تھا، اور ایون ابھی سے نہیں، یہ میں بہت بڑے لیول پر بات کر رہی ہوں کہ جہاں جہاں آپ پوری دنیا میں چلے جائیں، وہ کہتے تھے کہ ان ڈیپتھ اسٹڈیز جس کو آپ تدبر القرآن کہتے ہیں، یہ عوام کو نہیں کرائی جاتی ہیں. بیکاز پہلے عوام کو بہت سے علوم سکھائے جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کو ان ڈیپتھ اسٹڈیز کرائی جاتی ہیں. تو بہت اللہ کا نام لے کر، بہت اللہ سے دعا کر کر یہ کام ایسے سامنے رکھا جاتا ہے. ظاہری بات ہے یہ مشکل ہوتا ہے، اس لیے آپ میں سے بہت سے لوگ گھبرا بھی جاتے ہیں کہ بعض اوقات آپ کو ریپیٹیشن لگتا ہے، بعض اوقات آپ لوگوں کو مشکل لگتا ہے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ اگر آپ نے اس وقت ان ڈیپتھ اسٹڈی میں سورۃ الاخلاص کو سمجھ لیا، اتنا ہی صرف، یہ سب نہیں ہے، یہ تو ایک قطرے کے برابر ہے اس سمندر کے جو اس سورۃ الاخلاص میں موجود ہے، جو ہم کر رہے ہیں ایک قطرہ. لیکن اگر ایک قطرہ بھی ہم نے انشاءاللہ اس کا ایسنس حاصل کر لیا، آئی ایم ٹیلنگ یو، چاہے آپ نے عقیدے کے اوپر کتابوں کی کتابیں نہیں پڑھی، آپ کو رب کی پہچان ایسی آئے گی جو رب کی پہچان رب نے ہی اپنے کلام میں کرائی ہے. آپ کو ویسی ہی انشاءاللہ رب کی پہچان ہو جائے گی. تو اب اللہ کا نام لے کر سورت کی پہلی آیت شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آیت نمبر 1
सूरतुल इखलास, कुल कहिए, हुवल्लाहु अहद, वो अल्लाह ही है जो यूनिक है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह ही है जो यूनिक है। अगेन सूरतुल इखलास कुल से शुरू हो रही है। अब आपने 2 सूरतों में अल्हम्दुलिल्लाह कई डिफरेंट मुख्तलिफ मफहूम जो हैं वो कुल के सीख लिए हैं। सूरतुल इखलास अल्हम्दुलिल्लाह जब कुल से शुरू हो रही है तो मैं आपके सामने सिर्फ 4 पॉइंट्स रख रही हूँ। वो 4 पॉइंट्स में से पहला पॉइंट जो ये कुल हमें बता रहा है, रब का कलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बयान कर रहे हैं। फाइन, रब का कलाम, ये कुल क्या बता रहा है कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का तारुफ वही के तौर पर दिया गया है और अल्लाह ताला अब इस वक्त अपने रसूल के थ्रू सबको बता रहे हैं कि ये अल्लाह की बात है जो बयान की जा रही है। सो नंबर 1 पॉइंट इन कुल, रब का कलाम रसूल अल्लाह बयान कर रहे हैं, कुल ये बता रहा है। फाइन, वो सारे मफहूम कुल के अपने जहन में रखिएगा जो कि आपने पिछली तमाम क्लासेस के अंदर सुने हैं। नंबर 2, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी है कि आप तो या आपको आपकी ज़िंदगी में जिम्मेदारी दी गई थी कि आप तौहीद को आगे बयान करें। बिकॉज उन्होंने सवाल किया था ना अल्लाह के बारे में, तो अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी दी गई कि आप एज इट इज़ इसको आगे लोगों को बयान करें। यानी रसूलुल्लाह के ऊपर एक जिम्मेदारी थी तौहीद की दावत आम करने की। तीसरा मफहूम स्कॉलर्स जो कि इस कुल के मुकाम पर एक और बहुत खूबसूरत पॉइंट कहते हैं, वो कहते हैं कि हर कोई जान ले इस कुल के अंदर इस मुकाम पर ये बात एम्बेडेड है कि रसूलुल्लाह अल्लाह के बारे में वो ही इंफॉर्मेशन दे सकते हैं जो अल्लाह उनको सिखा दे। दैट्स इट, जो अल्लाह उनको सिखा दे वो वही इंफॉर्मेशन आगे अपने उम्मतियों को दे सकते हैं। इसलिए याद रखें, अल्लाह का तारुफ अल्लाह के दिए हुए अल्फाज से बेहतर नहीं हो सकता। अल्लाह की सिफात अल्लाह के बताए हुए इल्म की बेसिस पर ही समझी जाती हैं। कीप दीज इन माइंड बिकॉज दिस विल करेक्ट योर तौहीद। फिर आप सोच समझ कर अल्लाह के लिए बोलते हैं, फिर आप एब्रप्टली नहीं बोलते हैं। अल्लाह का तारुफ अल्लाह के अल्फाज में होता है, अल्लाह की सिफात अल्लाह के बताए इल्म की बेसिस पर समझी जाती हैं और अल्लाह का जिक्र, वेरी इंपॉर्टेंट, अल्लाह का जिक्र अल्लाह के बताए तरीक़ाकार और रसूलुल्लाह की इंस्ट्रक्शन पर किया जाता है। दैट्स एम्बेडेड इन द वर्ड कुल। अल्लाह का जिक्र अल्लाह के बताए तरीक़ाकार पर और रसूलुल्लाह की इंस्ट्रक्शन पर किया जाता है। जिस दिन हमने ये समझ लिया, हमारे लिए ये बहस ख़त्म हो जाएगी कि क्या हुआ अगर मैं एक काम नेकी को समझ के करती हूँ मगर वो अल्लाह के रसूल ने नहीं सिखाया। हम ये ख़त्म कर देंगे जिस दिन हमने ये पहचान लिया कि हर वो गुड डीड विल बिकम अ नेकी और हर वो गुड डीड विल बिकम अ राइचियस डीड जिसके ऊपर अल्लाह और अल्लाह के रसूल का स्टैंप ऑफ अप्रूवल है, बस वो नेकी बनती है, गुड डीड। उस दिन इंशाल्लाह हमारे लिए कन्फ्यूजन्स के सारे बादल ख़त्म हो जाएंगे। कल मैंने आपको एक बात सूरह इखलास को शुरू करने से पहले अपना एक बेस बनाते हुए मेंशन की थी। ट्राई टू डू व्हाट इज़ नीडेड, डोंट ट्राई टू डू व्हाट यू लाइक। दिस इज़ द केस ऑफ तौहीद। मैंने वो नहीं करना जो मेरा दिल चाहता है या जो मुझे अच्छा लगता है, मैंने वो करना है जो मुझे इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं और यही मेरी तौहीद वाज़े करेगा, यही मेरा सबमिशन वाज़े करेगा। तो अल्लाह का जिक्र अल्लाह ही के बताए हुए तरीके पर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंस्ट्रक्शंस पर किया जाता है और यही है जो मुझे और आपको इंशाल्लाह शिर्क से बचाता है। तो कुल बता रहा है कि अल्लाह ताला ने अपना तारुफ खुद कराया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपना अल्लाह का तारुफ नहीं करा सकते, अल्लाह उनको सिखा रहा है। कुल, इनसे कहिए, हुवल्लाहु अहद, अल्लाह वो है जो यूनिक है। नाउ माय नेक्स्ट चैप्टर इज, कुल के मैंने आपके सामने 3 मफहूम रख दिए। नाउ आई एम गोइंग ऑन माय नेक्स्ट चैप्टर। शुरू कर देंगे अल्लाह का नाम लेकर, जितना होगा इंशाल्लाह उतना करेंगे, बट आई रियली नीड योर अटेंशन, आई रियली नीड योर अटेंशन।
اگر کسی کو آواز نہیں آ رہی ہے تو پلیز اپنا براؤزر ریفریش کر لیجئے اور پلیز کمنٹس میں کم لکھیں. مجھے نہیں معلوم بیکاز اگر میں پڑھ رہی ہوں یا میں اگر اس وقت کسی استاد کو سن رہی ہوں, میں ساتھ ساتھ ٹائپ نہیں کر سکتی ہوں اپنے کمپیوٹر کے اوپر, مطلب مجھے کمنٹس نہیں لکھ سکتی ہوں میں اس وقت. I need to give my full concentration on what I am listening. And the chapter I'm going to start is a very important chapter because I'm giving you, inshallah, a unique meanings of the word Allah now. میں نہیں چاہ رہی تھی کہ یہ بیچ میں بریک ہو, میں چاہ رہی تھی یہ کمپلیٹ ہو جائے, بٹ اٹس اے لینتھی چیپٹر. تھوڑا سا میں دیکھ لیتی ہوں. آئی ول ٹرائی مائی لیول بیسٹ. اگر آپ لوگ پیشنس کے ساتھ بیٹھیں گی, میں یہ چیپٹر ابھی کمپلیٹ کرنا چاہوں گی, تھوڑا سا ٹائم اوپر لے لوں گی, صحیح. لیکن آئی نیڈ یور اٹینشن. آئی نیڈ یو ٹو ہیو اے کاپی اینڈ پین. آئی نیڈ یو ٹو رائٹ ڈاؤن وٹ یو ایکچولی نو فرسٹ ٹائم, تاکہ آپ کے پاس ایک ہینڈی پوائنٹرز آ جائیں نیکسٹ ٹائم اپنے پاس رکھنے اور سمجھنے کے لیے. میرا اگلا چیپٹر ہے از اباؤٹ دا ورڈ اللہ. We are going to learn a unique connotation of the word Allah. ٹھیک ہے, or you can say we are going to learn a unique information about the word Allah. ہو سکتا ہے آپ نے پہلے بھی سنی ہو, but I'm sure کہ بہت سے ان لوگوں کے لیے شاید یونیک ہوگی جنہوں نے پہلے کبھی عربک لینگویج, علم اللغہ یا علم البلاغہ نہیں پڑھا ہے. دیکھیں, starting my chapter with a very common چیز, تاکہ ہم اپنی زندگی سے شروع کرتے ہوئے, بیس سے شروع کرتے ہوئے آہستہ آہستہ اس کو اوپر کی طرف, علم کی طرف اٹھائیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ ایک انسان کا نام جانتے ہیں, آپ ایک انسان کا نام بھی جانتے ہیں اور آپ اس انسان کو بھی جانتے ہیں. اور بہت کامن سی بات ہے کہ آپ کو نام تو اس کا پتہ ہے, اس انسان کو بھی آپ پرسنلی جانتے ہیں, لیکن آپ کو اس کے نام کے میننگز نہیں آتے ہیں. ایسا ہوتا ہے, بہت دفعہ ہوتا ہے. بہت دفعہ ہو سکتا ہے خواتین سے پوچھیں آپ کے ہسبینڈ کا یہ نام ہے, اس کا میننگ کیا ہے, وہ کہتی ہیں مجھے کیا پتا ہو, میں نے تو پوچھا ہی نہیں. تو آپ ہسبینڈ کا نام تو جانتے ہیں, آپ ہسبینڈ کو بھی جانتے ہیں, بٹ آپ ان کے نام کے میننگس نہیں جانتے. اٹس ویری کامن, ایسا ہوتا ہے. پھر کبھی آپ کو موقع ملا کہ آپ نے اپنے, چلے میں ہسبینڈ کی مثال دے کر آپ کو بتاتی ہوں نا, تاکہ آپ میں سے جو میرڈ خواتین ہیں ان کو سمجھ آ جائے, جو ان میرڈ بچیاں ہیں وہ سمجھ لیں کہ آپ ہی کی بہن یا آپ ہی کے بھائی, کسی کو بھی ذہن میں لے آئیں. اب اس انسان کو آپ اس انسان کے نام کے میننگز جان جاتے ہیں کہ اچھا ان کا یہ نام ہے اور اس کے یہ میننگز ہیں. اور پھر آپ کو پتہ چلتا ہے, پھر آپ وہ جس کو آپ کہتے ہیں نا کہ پھر آپ کنیکشنز ملاتے ہیں, آپ کہتی ہیں اس کے نام کا یہ مطلب ہے, او آئی سی, اس لیے اس انسان کے اندر یہ خوبی ہے, اچھا اس انسان کے نام کے اندر یہ صفت ہے, اچھا اس لیے اس انسان کے اندر یہ کریکٹرسٹکس ہیں. تو پھر آپ اس کے نام کی میننگز کو اس کی پرسنالٹی, اس کی صفات کے ساتھ کنیکٹ کرتی جاتے ہیں, اور آپ کو پھر کئی جگہ پر ایسا اندازہ ہوتا ہے الحمدللہ کہ آپ اس کے نام کی میننگز ایکسپلور کرتی ہیں اور آپ کو اس کی شخصیت کے اندر وہ نام کی کوالٹیز نظر آنے لگ جاتی ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اپنے بچوں کو اچھے میننگز والے نام دو, اچھے نام رکھو ان کے, تاکہ اس پرسنالٹی کے اندر بھی وہ ریفلیکٹ کریں. اب coming back on the topic of the word Allah. اللہ کا نام الحمدللہ ہم مسلمان جیسے بھی ٹوٹے پھوٹے مسلمان ہیں, ہمارا بچہ بولنا شروع کرتا ہے, ہم اس کو اماں ابا بعد میں بولنا سکھاتے ہیں, ہم اس کو اللہ پہلے بولنا سکھاتے ہیں. تو اللہ کا نام بچپن سے ہم نے سیکھا ہے, بولا ہے, ہم جانتے ہیں. الحمدللہ اللہ کی ہستی کا کچھ نہ کچھ ایکنالجمنٹ ہم سب کو ہے. آج آپ کو اس نام کا ایک ایسا تعارف انشاءاللہ ملے گا جس کی بیسس پر پورا ایکڈیمیا آگے کھڑا ہو جاتا ہے, جو کہ فردر اللہ کی صفات کو, ایٹریبیوٹس کو کھڑا کرتا ہے. اور بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے اس چیز کو آپ سمجھ سکتے ہیں. دیکھیں, اردو میں جیسے ایک لفظ ہے مٹی, اردو میں مٹی کہتے ہیں نا, ایک لفظ ہے مٹی اور ایک لفظ ہے اردو میں تعلیم. دو الفاظ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. اردو کا ایک لفظ ہے مٹی اور ایک ہے تعلیم. یہ دونوں الفاظ چاہے اردو ووکیبلری کے ہیں, لیکن یہ ایک لحاظ سے دونوں الگ الگ ایک مفہوم, ایک کانوٹیشن رکھتے ہیں. کیسے؟ اس کے لیے سمپل میں آپ کو اگر سمجھاؤں, بالکل آسان میں, ڈیپتھ میں جائے بغیر, تو مٹی کا لفظ کسی لفظ سے نہیں بنا,
और मिट्टी से फर्दर कोई और लफ्ज़ नहीं आप बनाते हैं, यानी ना वो पीछे किसी से बना है ना आप फर्दर मिट्टी से कोई और लफ्ज़ बनाएंगे। जबकि इसके मुकाबले में जो दूसरा लफ्ज़ मैंने बताया है आपको, तालीम, वो पीछे इल्म से बना है, आगे मज़ीद और अल्फाज में फॉर्म हो जाता है। तालीम से बनता है अल्लामा, तालीम से बनता है उलमा, तालीम से ही बनता है मुअल्लिमा। ये इस तरह से मुख्तलिफ नाम जो हैं, मुख्तलिफ अल्फाज जो हैं तालीम से बनते हैं। तो इसका मतलब है ये दो अलग कैटेगरीज हो गई, दो अल्फाज हैं जो दो कैटेगरीज वोकैबलरी की शो कर रहे हैं। अच्छा, इन्हीं दो अल्फाज को जहन में रखें। पहला क्या है? मिट्टी। दूसरा क्या है? तालीम। द वर्ड मिट्टी पीछे किसी से नहीं बना, फर्दर इससे एग्जैक्ट कोई लफ्ज नहीं बनेगा। अगला लफ्ज आपको मैंने कराया है तालीम, पीछे इसकी रूट्स हैं, पीछे अल्फाज से बना है, इल्म से बना है, फर्दर आगे उलमा, इल्म, मुअल्लिमा अल्फाज बनाता है। तो इसी पॉइंट को अगर हम इस वक्त जो है वो फर्स्ट स्टेप बनाएं और इस पर अपना अगला स्टेप आगे बढ़ाएं, तो मिट्टी का लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में इस कैटेगरी में है जिसमें आगे पीछे कुछ नहीं है, सॉलिड एक लफ्ज़ है। इसको कहते हैं इस्म जामिद। जामिद, जीम अलिफ मीम दाल, जामिद यानी स्टेशनरी। ना ये किसी लफ्ज़ से बना है, ना इसके बाद इसी से कोई और लफ्ज़ बनेगा। इट्स इस्म जामिद, द स्टेशनरी वर्ड। ठीक है, मिट्टी टाइप अल्फाज जो होंगे वो होंगे इस्म जामिद, एज इट इज़ हैं, ऐसे के ऐसे ही हैं, ये किसी से डिराइव नहीं हुए हैं। जबकि तालीम टाइप अल्फाज जो हैं इनको कहेंगे इस्म मुश्तक, मीम शीन ता ऑफ, ऑफ कैंची वाली, कीमे वाली, किताब वाली नहीं, मीम शीन ता ऑफ, मुश्तक। तालीम जैसी कैटेगरी के जो अल्फाज होंगे जो किसी लफ्ज से डिराइव हुए हैं और जिनसे फर्दर अल्फाज डिराइव होते हैं, इस्म मुश्तक। दोनों इस्म हैं, इस्म जामिद भी और साथ साथ इस्म मुश्तक भी, दोनों इस्म हैं। अच्छा, अब ये जो वर्ड अल्लाह है, एक और एग्जाम्पल ध्यान में रखें ताकि फिर आप वर्ड अल्लाह पर जाएं तो आपको मेरी बात और क्लैरिटी से समझ आए। पिछली सब क्लासेस से लेकर अब तक मैंने आपको बहुत से रूट वर्ड्स करवाए हैं, है ना। आपको मैंने वाव सीन करवाया, आपको मैंने अल फलक का फा लाम कौफ कराया, अल फलक के अंदर एक मफहूम, एक और रूट वर्ड खलक़ा का बताया। तो ये जो रूट वर्ड्स होते हैं, ये रूट वर्ड्स ही डिसाइड कर लेते हैं कि कौन सा इस्म जामिद बनेगा और कौन सा जो है वो इस्म मुश्तक बनेगा। सही। ये जो लफ्ज़ अल्लाह है, इसके बारे में दो लिजिटिमेट क्लासिकल लुगत के स्कॉलर्स की राय है। सही क्या? एक राय ये है कि अल्लाह का लफ्ज़, जो अल्लाह का लफ्ज़ है, ये इस्म जामिद है। अब जब मैं कह रही हूँ अल्लाह का लफ्ज़ इस्म जामिद है तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको बैकग्राउंड में सब याद आ गया जो भी मैंने आपको मिट्टी और तालीम का रेफरेंस बताया था। और एक पार्ट ऑफ द स्कॉलर कहते हैं कि नहीं, ये अल्लाह का लफ्ज़ जो है ये इस्म मुश्तक है, यानी ये डिराइव हुआ है। दोनों अपनी अपनी जगह अपने अपने दलाइल रखते हैं और दोनों के दलाइल बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। यहाँ पर एक बात इससे पहले कि मैं दोनों के दलाइल आपके सामने खोलूँ और आपको अल्लाह के नाम के बारे में जानकर अल्लाह से और मोहब्बत होने लग जाए, इसी पॉइंट पर ये बात, क्या मुमकिन है कि दो मुख्तलिफ राय रखने वाले लोग किसी चीज़ के बारे में दोनों ठीक हों? बिल्कुल मुमकिन है, एब्सोल्युटली इट्स पॉसिबल। एक राय, एक चीज़ के बारे में दो राय रखने वाले लोग बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा दीन के मामले में कई दफ़ा होता है। अगर आप अपने आप को हक पर समझ रही हैं, सामने वाला भी अपने आप को हक पर समझ रहा है, तो कोई झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। लीव द मैटर ऑन अल्लाह, अल्लाह फैसला कर देगा। आपकी नीयत का आपको सवाब मिलेगा, उनकी नीयत का उनको सवाब मिलेगा। ठीक है। अच्छा, तो दो राय हैं। बाज़ स्कॉलर्स कहते हैं इस्म जामिद है, यानी ये किसी से डिराइव नहीं हुआ, और बाज़ स्कॉलर्स कहते हैं कि जी नहीं, ये इस्म मुश्तक है, ये डिराइव हुआ है। अच्छा, जो लोग कहते हैं, जो स्कॉलर, मैं सिर्फ इस्म, जो लोग कहते हैं इस्म मुश्तक है, मैं सिर्फ उनका पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रखूंगी
ताकि अभी आपको आज ये बात इतनी समझ आ जाए, फिर इंशाल्लाह जब हम कल इसम मुश्तक को समझेंगे वो ज़रा डिटेल्ड है, तो आपका एक बेस ऑलरेडी डेवलप हो चुका होगा। जो स्कॉलर्स कहते हैं कि अल्लाह का लफ्ज़ इसम मुश्तक है, सी बोथ आर राइट, कीप दिस इन माइंड। इसम जामिद कहने वाले भी ठीक हैं, इसम मुश्तक कहने वाले भी ठीक हैं। जो लोग कहते हैं कि ये इसम मुश्तक है, वो कहते हैं कि अल्लाह का लफ्ज़ इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ टू थिंग्स, हमजा लाम, हमजा लाम इसके शुरू में है, और प्लस इलाह का लफ्ज़ है इसके बाद, प्लस इलाह, यानी हमजा लाम जो अरबी ज़ुबान में किसी भी इसम को प्रॉपर नाउन बनाता है, हमजा लाम प्लस इलाह है अल्लाह के नाम के अंदर। तो ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि लफ्ज़ अल्लाह इसम मुश्तक है, यानी ये डिराइव हुआ है। किससे डिराइव हुआ है? वो कहते हैं ये हमजा लाम हा इलाह के लफ्ज़ से डिराइव हुआ है। आप इलाह के ऊपर हमजा लाम लगा दें तो ये लफ्ज़ अल्लाह बन जाता है, एक हमजा ड्रॉप करके। इलाह की डेफिनेशन क्या होती है? इलाह की कई डेफिनेशंस आती हैं, अराउंड इलाह की आपको 25 डिफरेंट मीनिंग्स मिल जाते हैं, बट सिंपल मीनिंग याद रखने के लिए आलाहा या अल्लाहू अरबी ज़ुबान में कहते हैं कि वो जिसकी इताअत की जाए और जिसकी इबादत की जाए। आलाहा या अल्लाहू हमजा की ज़बर के साथ। अलीहा या अल्लाहू कहते हैं वो जिससे डेस्परेटली मोहब्बत की जाए। तो जो स्कॉलर्स कहते हैं कि अल्लाह का नाम इसम मुश्तक है, वो कहते हैं ये इलाह से डिराइव हुआ है, और इस लफ्ज़ के अंदर आपको इलाह का लफ्ज़ अपनी कॉनोटेशन के साथ मिलेगा, प्लस इस लफ्ज़ के शुरू में हमजा लाम लगा हुआ है। सो दिस इज़ द ओपिनियन ऑफ द साइड ऑफ द स्कॉलर्स जिनका ख्याल है कि अल्लाह का लफ्ज़ डिराइव हुआ है इलाह से एज अ इसम मुश्तक। अब इंशाल्लाह कल हम इसी चैप्टर का दूसरा पार्ट करेंगे। जो लोग कहते हैं कि नहीं, अल्लाह का लफ्ज़ इसम जामिद है, एंड दे हैव देयर सेवन दलाइल टू शो दैट हाउ वी आर सेइंग कि अल्लाह का लफ्ज़ इसम जामिद है। तो इंशाल्लाह कल इस लफ्ज़ की फर्दर कॉनोटेशन को, इसके फर्दर मफहूम को, इसके हक़ में दलाइल को इंशाल्लाह एक दूसरे के सामने रखेंगे। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हर दिन हमारी आपसे मोहब्बत का एंगल बढ़ जाए। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी तमाम इबादतें कबूल फ़रमाए, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ फ़रमाए। अल्लाह हमें अपनी ज़िंदगी के आखिरी सांस तक कभी भी इस्लाम पर और रसूलुल्लाह पर और अल्लाह आप पर शक ना आने पाए। अल्लाह हमें इस हाल में मौत दे कि हम अपने अंजाम से राज़ी हों, और अल्लाह आप हमसे राज़ी हों। अल्लाह हम सब से इन तमाम इबादतों और रोज़ों को कंप्लीट तरीके से, एहसन तरीके से कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा जअलना फ़ी रमदान मिनल मुस्तग़फ़िरीन वजअलना फ़ी रमदान मिन इबादिकस सालिहीन वजअलना फ़ी रमदान मिन औलियाइकल मुक़र्रबीन बिराफ़तिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।